औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह हशर हम कर रहे हैं और आज हम इसका रुकू नंबर 2 करेंगे। पारा नंबर 28 है, आयत नंबर 11 से देखें। अलम तरा इलल्लज़ीना नाफ़क़ू यक़ूलूना लिइख़वानिहिमुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि लइन उख़रिजतुम लनख़रुजन्ना मअकुम वला नुतिय्यु फ़ीकुम अहदन अबदन व इन क़ुतिलतुम लनंसुरन्नकुम वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। क्या आपने इन मुनाफ़िकीन की हालत नहीं देखी कि अपने भाइयों से कि कुफ़ार अहले किताब हैं कहते हैं कि वल्लाह अगर तुम निकाले गए तो हम तुम्हारे साथ निकल जाएंगे और तुम्हारे मामले में हम कभी किसी का कहना नहीं मानेंगे, और अगर तुमसे किसी की लड़ाई हुई तो हम तुम्हारी मदद करेंगे, और अल्लाह गवाह है कि वो बिल्कुल झूठे हैं। लाइन उखरिजू ला यखरुजून मअहुम वलाइन कुतिलू ला यंसुरूनहुम वलाइन नसरूहुम ला युवल्लुन्नल अदबार सुम्मा ला युनसरून लअंतुम अशद्दु रहबतन फी सुदूरिहिम मिनल्लाह ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून ला युक़ातिलूनकुम जमीअन इल्ला फ़ी क़ुरम मुहस्सनाति औ मिन वराइ जुदूर बअसुहुम बैनहुम शदीद तहसबुहुम जमीअन व क़ुलूबुहुम शत्ता ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला याक़िलून। तर्जुमे को देखें। वल्लाह अगर अहले किताब निकाले गए तो ये इनके साथ नहीं निकलेंगे, और अगर उनकी से लड़ाई हुई तो ये उनकी मदद नहीं करेंगे, और अगर उनकी मदद भी की तो पीठ फेर कर भागेंगे, फिर उनकी कोई मदद नहीं होगी। बेशक तुम लोगों का खौफ इनके दिलों में अल्लाह से भी ज़्यादा है। ये सबब से है कि वो ऐसे लोग हैं कि समझते नहीं। ये लोग सब मिलकर भी तुमसे ना लड़ेंगे मगर हिफाजत वाली बस्तियों में या दीवार की आड़ में। इनकी लड़ाई आपस में बड़ी तेज़ है। ए इंसान, तो इनको मुत्तफ़िक ख्याल करता है हालांकि इनके क़ुलूब गैर मुत्तफ़िक हैं। ये इस वजह से है कि वो ऐसे हैं जो अक्ल नहीं रखते। तो यहाँ पे काफ़रों की तनबीह के लिए आ रहा है कि अहले ईमान इन मुनाफ़िकीन और यहूद वगैरह के ज़ाहिरी इत्तफ़ाक़ से धोखा मत खाएं। इनके दिल अंदर से फटे हुए हैं और हर एक इनमें अपनी गर्ज़ और ख्वाहिश का बंदा है और ख़यालात में एक दूसरे से जुदा है। फिर हकीकी यकजहती इन्हें काम मुयस्सर आ सकती है। अगर अक्ल हो तो समझें कि ये नुमाइशी इत्तेहाद किस काम का। इत्तेहाद तो उसे कहते हैं जो मोमिनीन, सादिकीन, मुहाजिरीन और अंसार में पाया जाता है कि तमाम एराज़ और ख्वाहिशात से यकसू होकर सब ने अल्लाह की रस्सी को थाम रखा है और इन सब का मरना जीना उसी खुदाए वाहिद के लिए है। तो मालूम हुआ कि कुफ़ार में हकीकी इत्तेहाद हो नहीं सकता, क्योंकि अकायद और नज़रिए इनके जुदा जुदा हैं, और सच्चे और पक्के अहले इस्लाम ही में हकीकी इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ हो सकता है, क्योंकि इनके इत्तफ़ाक़ और इत्तेहाद की बुनियाद अल्लाह रसूल और दीन इस्लाम है। अगली आयत को देखें। कमासलिल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम क़रीबन ज़ाक़ू वबाला अम्रिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम कमासलि शैतानि इज़ क़ाला लिल इंसानि इक्फ़ुर फ़लम्मा कफ़र क़ाला इन्नी बरीउम मिनका इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह रब्बल आलमीन फ़कान आक़िबतुहुमा अन्नहुम फ़िन्नारि ख़ालिदीन फ़ीहा वज़ालिका जज़ाउज़ ज़ालिमीन। उन लोगों की सी मिसाल है जो उनसे कुछ ही पहले हुए हैं, जो अपने किरदार का मज़ा चख चुके और इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। शैतान की सी मिसाल है, इंसान से कहता है कि तू काफिर हो जा, फिर जब वो काफिर हो जाता है तो कह देता है कि मेरा तुझसे कोई वास्ता नहीं, मैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता हूँ। तो आखिरी अंजाम दोनों का ये हुआ कि दोनों जहन्नुम में गए जहाँ हमेशा रहेंगे, और ज़ालिमों की यही
سزا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں یہود بنی نذیر اور منافقین کی بدحالیوں کے متعلق دو مثالیں دی جا رہی ہیں۔ ایک مثال خاص بنی نذیر کی اور دوسری منافقین کی۔ بنی نذیر کے متعلق پہلے ان آیات میں بتایا جاتا ہے کہ ان کی مثال تو ان لوگوں کی مانند ہے جو ان سے کچھ ہی مدت پہلے اپنے کیے کا مزہ چکھ چکے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ ان میں اشارہ یہود کینانکا اور کفار قریش کی طرف ہے۔ یہود بنی کنعانہ کا واقعہ بدر کے واقعے کے بعد 2 ہجری میں یہ ہوا کہ انہوں نے نقض عہد کر کے جنگ مسلمانوں سے کی، مگر اہل اسلام سے شکست ہوئی اور مدینہ سے نکالے گئے اور ان کے اموال مال غنیمت کی طرح تقسیم ہوئے۔ تو جس طرح یہود بنی کنعانہ اپنی غداری کا مزہ چکھ چکے اور ذلت کے ساتھ مدینے سے جلا وطن ہو چکے، اور اس سے بیشتر کفار قریش جنگ بدر میں سزا پا چکے، تو وہی انجام بنی نذیر کا ہوا کہ دنیا میں مسلمانوں کے ہاتھ سزا ملی اور آخرت کا عذاب جوں کا توں الگ رہا۔ دوسری مثال منافقین کے متعلق دی گئی، یعنی منافقین کے جھوٹے وعدوں پر یہود بنی نذیر کا شرارت پر آمادہ ہونا، اور پھر منافقین کا موقع پر ان کے کام نہ آنا، نہ محاصرے کے وقت مدد پہنچانا، نہ جلا وطنی میں ساتھ دینا۔ تو ان منافقین کی مثال شیطان ابلیس کی سی ہے۔ جیسے شیطان اول انسان کو کفر اور گناہ پر ابھارتا ہے، اور جب انسان اس میں پھنس جاتا ہے، کفر کر چکتا ہے، تو خود بھی شیطان اسے ملامت کرتا ہے، کہتا ہے میں تجھ سے الگ اور تیرے کام سے بیزار ہوں، مجھے تو رب العالمین سے ڈر لگتا ہے۔ ایسا ہی معاملہ شیطان ہر کافر سے کرتا ہے، اور ایسا ہی معاملہ اس نے کفار قریش کے ساتھ جنگ بدر میں کیا۔ 2 سوالات ہیں اس رکوع سے۔ کافروں کے لیے کیا تنبیہ آ رہی ہے؟ آیت نمبر 12۔ دوسرا سوال ہے بنی نذیر اور یہود کی بدحالی کا ذکر مثالوں سے کریں، آیت نمبر 15 16۔ اور دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں گمراہ لوگوں سے علیحدہ رکھے اور شیطان کے فریب اور وسوسوں میں پھنسنے سے بچا لے۔ یا اللہ ہمیں اپنی اور اپنے رسول پاک علیہ السلام کی کامل فرما برداری ظاہراً باطناً نصیب فرما دیجیے، اور تادم مرگ ایمان اور اسلام پر استقامت عطا فرما، اور حسن خاتمہ اور انجام کی خیر خوبی نصیب فرمانا۔ یا اللہ قرآن کریم نے تو صاف صاف کھول کر شیطان کہ مکر و فریب سے دنیا والوں کو آگاہ کر دیا، مگر افسوس ہے کہ ہم دنیاوی لذات کے پیچھے پڑ کر شیطان لعین کے مکر و فریب میں پھنستے جا رہے ہیں، اور آپ کی اور آپ کے نبی کریم علیہ السلام کی نافرمانیوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ یا اللہ امت مسلمہ پر کرم اور رحم کی نظر فرما، اور ان کو دین کی سمجھ اور فہم عطا فرما، ان کے قلوب کو نور ہدایت سے مزین فرما دے تاکہ یہ حق و باطل میں تمیز کر سکیں، حق کو اختیار کریں، باطل سے گریز کریں، اور شیطان کے مکر و فریب سے بچ کر آپ کی اطاعت اور فرما برداری اختیار کریں۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔